अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब ईरान पे हमला हो गया और जनाब आपको पता है कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर है आयतुल्लाह खामेनी, उनके बारे में और सदर जो है ईरान के, उन पे जनाब वो निशाना थे और शहीद कौन हुआ ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे जनाब कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग के बारे में जो है ना, हुसैन यानी जिन्हें बड़ा यानी कि कहा जाता है कि कंधार के वो मुखालिफ हैं जनाब, तो उन्होंने जो बयान दिया उसका जवाब भी ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया, उस बारे में भी एंड में बताएंगे। लेकिन उससे पहले जो है ना हम आपको ये भी बताएंगे कि जनाब ईरान ने हमले किए हैं जो सऊदी अरब के शहर रियाज पर जो हमला हुआ है उसमें, और ये जो अमारात है अरब अमारात, इसमें अबू धाबी में जो पाकिस्तानी की शहादत है, यानी ईरानी हमलों में पाकिस्तानी शोधा जो है ना शहीद हुए हैं, जो पाकिस्तानी लोग, उनके बारे में भी थोड़ा बताएंगे। तो सबसे पहले जो है ना हम आपको ये बताते हैं कि आज जो है ना आपको पता है कि पहले भी मैंने अपनी शॉर्ट्स में बता दिया था आपको कि ईरान ने जो है ना वो ईरान पे जो है ना इसराइल और अमेरिका ने मुश्तरका तौर पे जो है ना हमला कर दिया है। और ये हमला ना काफ़ी आपको बताएं ये बहुत ज़्यादा शदीद था, और असल में ये दोनों ने, इसराइल ने और अमेरिका ने ना आपस में अहदाफ जो है ना बांट लिए हैं। यानी कि इसराइल जो है ना वो क्या करेगा, वो करेगा जनाब ये कि मिसाइल जहाँ पे नस्ब है वो और जहाँ पे बनते हैं, यानी जहां पे इनकी इंडस्ट्री है उसको तबाह करेगा। और अमेरिका क्या करेगा, अमेरिका जनाब करेगा ये कि जो ईरान की आला क़यादत है उसे और फौजी क़यादत है उसे निशाना बनाएगा, और जो जौहरी तनसीबात है उनको निशाना बनाएगा। दूसरी तरफ आपको पता है कि ये सिर्फ जो जौहरी प्रोग्राम है इसके खात्मे के लिए जो बात की जा रही है ना, तो ये सिर्फ बकवास है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि ईरान ने तो मान लिया, ईरान ने तो पहले ही कह दिया कि आयतुल्लाह खामेनी यानी कि हमारे जो सुप्रीम लीडर, उनका खुतबा है कि हम जो है ना ये मुहलिक हथियार यानी एटम बम नहीं बनाएंगे। हम इस पे तो बात हो सकती है, ओमान ने भी यकीन दिलाया, उसके बावजूद जो है ना अमेरिका ने ना इसराइल के दबाव पे ना मेरे ख्याल में हमला कर दिया। और आपको पता है इस तरह से ट्रंप साहब ने अपने ही पांव पे कुल्हाड़ी जो है ना वो मार ली है, क्योंकि वो तो कहता था मैं जंगे रुकवाने वाला हूं, शुरू करने वाला नहीं हूं। लेकिन अब जनाब उसने ईरान पे पहले भी जून में किया था, अब दोबारा जो है ना जनाब हमला कर दिया। पहले तो चलो कहा जा सकता है कि गलत फहमी में हो गया, ये हो गया, या दिखाने के लिए जो भी, लेकिन अब तो सोची समझा पूरा मंसूबा, पहले भी पूरा मंसूबा था, लेकिन अब हमको बेवकूफ बनाया गया था। तो अब जनाब उन्होंने बना तो दिया है। अब देखें जो हमले हुए हैं उसमें एक यानी कि लड़कियों के स्कूल पे हमला हुआ है, गर्ल्स स्कूल पे जो हमला हुआ है उसमें 40 साल बाद जो है ना वो शहीद हो गई हैं, और ये ऐसा बताना है ईरानी मीडिया का। और इसके साथ जो है ना आपको ये बताएं कि ईरानी जो सदर है मसूद पेज़ेश्कियान साहब, उनकी रिहाइश गाह, उनके दफ्तर पे, और जो खुफिया दफ्तर है आयतुल्लाह खामेनी साहब का, उनके जो दफ्तर है उस पे भी अटैक हुआ है। तो ऐसा जो है ना ईरानी जो वजीर खारजा हैं अब्बास इराकी साहब ने बताया है कि नहीं, वो बिल्कुल हयात हैं और तंदुरुस्त हैं, लेकिन हो सकता है कि हमें कुछ अपने लीडर जो है ना वो खोने पड़े, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये उन्होंने जो है ना अमेरिकी मीडिया को एक इंटरव्यू दिया है। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि शहीद कौन हुआ है। शहीद हुआ है जनाब वजीर दिफा जो है ना, ईरान का वजीर दिफा जो है ना वो शहीद हो गया। उनका नाम गलबन था जो है मेरे ख्याल में अमीर नासिर ज़ादा साहब जो के वजीर दिफा हैं ईरानी, वो जनाब शहीद हो गए हैं इसमें। और जो है ना बाकी इसके अलावा पासदार इनकलाब के कमांडर भी शहीद हो गए हैं। तो यानी ये जो बयान है अब्बास इराकी साहब का कि जनाब जो हमें कुछ लीडर शायद हो सकता है कि हमने खो दिए हों, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका मतलब ये है कि आपको पता है कि ये हमला जाहिर सी बात है, उनके पास बेपनाह असला है तो वो कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने कहा ना कि कोई बात नहीं। तो आपको पता है कि जो मुसलमान है वो तो शहादत को अपने लिए एजाज समझते हैं। तो ये जो 40 तलबा शहीद हुई हैं, अब वो कहते हैं कि नहीं जनाब, असल में उनका मकसद ही रजीम चेंज है। और पहलवी, वो जो रजा पहलवी है, जो शहनशाह था ना पहले, उसका जो बेटा है वो जनाब बिल्कुल हाँ इसराइली है जनाब। वो आपको बताएं कि उसने जो पैगाम जारी किया है, उसने कहा है कि जो है ना सिक्योरिटी फोर्सेस और फौज के नाम जो है पैगाम दिया है। इसके अलावा मोसाद भी उसके साथ थी ना। तो उन्होंने कहा है कि अमेरिकी सदर ने जो है ना ईरानी अवाम से किया गया वादा जो है ना वो पूरा कर दिया है।
اور امداد پہنچ گئی ہے، یہ انسانی بنیادوں پر جو ہے نا مداخلت ہے، ہمارا جو ہے نا ہدف ایرانی عوام نہیں بلکہ جابرانہ نظام اور قتل و غارت کی یہ مشینری، یہ رجیم ہے۔ تو اس نے یعنی کہ یہ پہلوی صاحب رضا پہلوی نے ڈائریکٹ جو ہے نا سیکورٹی فورسز کو اور فوج کو مخاطب کیا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب جو ایرانی عوام ہے یعنی کہ دوبارہ سڑکوں پر نکلنے کے لیے جو ہے نا تیار ہو جائے، جس کی اور حتمی فتح جو ہے نا وہ قریب ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ سیکورٹی فورسز اور خامنئی جو ہے نا جو مطلب سیکورٹی فورسز والے ہیں وہ خامنئی کے ڈوبتے جہاز سے نکل کر عوام کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یعنی کہ بغاوت پہ اکسا رہے ہیں ان کو۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ میں نے ٹرمپ صاحب سے کہا ہے کہ عام شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، یہ لے۔ اب اسے بھی عوام کی فکر ہے اور ان سے ملا ہوا ہے اسرائیل سے اور کس سے؟ امریکہ سے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہے نا انہوں نے کہا کہ عوام پرسکون رہیں، ہاں اپنے گھروں میں رہیں اور پرسکون رہیں، اور میں جو ہے نا حتمی اقدامات کا جو ہے نا اعلان یعنی حتمی اقدامات کے لیے وقت کا اعلان جو ہے نا کروں گا، ٹچ میں رہیں اور یہ وہ۔ اور موساد نے کہا کہ ہم جناب مدد کر رہے ہیں ایرانی عوام کی، اور ایرانی عوام کو جو نا مطلب آزادی دیں گے۔ وہی باتیں جو ٹرمپ صاحب نے کی ہیں کہ ہم جناب ان کو آزادی جو ہے دلوائیں گے عوام کو۔ تو یہ جناب یہ صرف جھوٹے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ایران نے پھر کیا کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے یعنی اسرائیل نے اور امریکہ نے جو حملہ کیا اس کے جواب میں ایران نے، ظاہر سی بات ہے ایران نے بھی تو حملے کرنے دے۔ ایران نے جناب سعودی عرب میں بھی حملہ کیا ہے، امارات میں بھی حملہ کیا ہے، اور اس کے علاوہ بحرین پہ بھی حملہ کیا ہے، عراق پہ بھی حملہ کیا ہے، کویت پہ حملہ کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ہے نا میں آپ کو بتاؤں کہ کافی سارے یعنی کہ دیکھیں جہاں جہاں بھی امریکی اڈے ہیں، امریکی ایئر بیسز ہیں، وہاں پہ جو ہے نا ایران نے حملہ کیا، اور یہ حملہ جو ہے نا انہوں نے امریکی بیسز پہ کیا ہے۔ لیکن جناب آپ کو پتہ ہے امارات میں ابو ظہبی میں جو یعنی حملہ ہوا ہے تو وہاں پہ جناب ایک پاکستانی کی شہادت ہو گئی ہے، جو کہ میڈیا، ہمارا پاکستانی میڈیا بھی بتا رہا ہے، اور جو ابو ظہبی والے ہیں وہ بھی بتا رہے ہیں کہ جناب اس کی ابھی نام تو نہیں بتایا، لیکن پاکستانی ایک جو ہے نا وہاں یعنی کہ وہ جو میزائل کے ٹکڑے تھے اس کو لگنے سے نا وہ جناب شہید ہو گئے ہیں۔ تو دیکھیں پاکستانی بھی اس جنگ میں ہیں۔ یہ دیکھیں یہ اسرائیل اور جو امریکہ کا مقصد تھا وہ مقصد ہی یہی تھا کہ اس خطے میں لڑائی اور مسلمان آپس میں لڑ پڑے، اور ایران نے جو ظاہری سی بات ہے حملہ کر دیا ہے نا ان پہ۔ تو اب دیکھیں کہ ہاں مجھے لگتا ہے کہ یہ بالکل اچھا نہیں ہو رہا، یہ مسلمانوں کو آپس میں تو خیر ویسے بھی نہیں لڑنے، لیکن ایران جو ہے نا اس نے بھی کہا ہے کہ میں حق بجانب ہوں، کیونکہ یہاں پہ جو ہے نا ظاہر ہے ان کے ایئر بیسز ہیں، تو اب ایران تک پہنچنا تو انہوں نے کہا کہ ہماری پہنچ میں نہیں ہے، یعنی کہ امریکہ تک ایران نہیں پہنچ سکتا، اس کے پاس اتنی زیادہ جو ہے نا میزائل یا مطلب اور نہیں ہے کہ اس کی سرزمین تک پہنچ سکے۔ البتہ جہاں جہاں اس کے یعنی بیسز ہیں وہاں پہ تو پہنچ سکتا ہے، اور ایران جو ہے نا وہ ایسا کر رہا ہے۔ اور ایران مجھے لگتا ہے کہ اسرائیل پہ تقریباً 75 عدد میزائل جو ہے نا اسرائیل پہ بھی ایران نے داغے ہیں، ان سے ابھی تک کوئی جانی نقصان کی اطلاع تو نہیں ملی، لیکن سائرن وغیرہ ضرور جو ہے نا وہاں پہ بجے ہیں۔ تو میرا رب کرے کہ ایرانی عوام ہو یا جو بھی ہیں ہمارے مسلم بہن بھائی سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور یہ جنگ زیادہ پھیلے نہ۔ باقی سارے ملک جو ہے نا وہ مذمت بھی کر رہے ہیں، پاکستان نے بھی مذمت کی ہے، اب دیکھنے یہ کہ مزید کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف جناب جو حسین حقانی صاحب ہیں انہوں نے جناب ایک بڑی بات کی ہے، بہت بڑی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو جنگ ہے جو پاکستان یعنی افغانستان میں لڑ رہا ہے، تو یہ جناب اس کو دھکیل کے پاکستان میں لے جانا چاہیے، جس